बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप जमहूर की आवाज़ देख रहे हैं M2M पर। आज हम बात करेंगे मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या होगा। PTI धमकियां भी देती है, लम्या लेट भी होती है, मिन्नत तरले भी करती है, और उसके बाद फिर जनाब कहते हैं कि मुज़ाकरात की कामयाबी भी चाहते हैं। पहले कहते हैं तहरीरी कुछ नहीं देंगे, फिर कहते हैं तहरीरी देने को भी तैयार हैं। कहते हैं बानी PTI से मुलाकात करवाई जाए, फिर वो बातचीत होगी। हुकूमत मुलाकात अगर नहीं करवाती तो फिर कहते हैं अच्छा ठीक है जी, मुलाकात ना भी करवाएं तब भी बातचीत के लिए तैयार हैं। फिर कहते हैं जी तीसरा दौर लाजमी होना चाहिए और जुडिशल कमीशन 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की तहकीकात के लिए तश्कील दिया जाए। अगर तीसरे इजलास में जुडिशल कमीशन पे कोई पेशरफ्त नहीं होती तो फिर चौथे मुज़ाकरात की कोई ज़रूरत नहीं है, चौथे दौर की कोई ज़रूरत नहीं है, तो फिर मुज़ाकरात को ख़त्म समझा जाए। यानी कि ये मुज़ाकरात चू चू का मुरब्बा जो है वो इन्होंने बना दिया है, और इन मुज़ाकरात को मजाक और रात में बदल दिया। एक निजी टीवी का प्रोग्राम है ना मुज़ाकरात, वो उसमें बदल दिया है। इनकी कोई पॉलिसी नहीं है। वो जिस तरह इनका जो चेयरमैन बानी चेयरमैन है, जो लीडर है, जो कि यदे तुला रखता है यू टर्न में, बल्कि वो अबाउट टर्न लेने में अब माहिर हो गया है, उसका किंग है। इसी तरह उसके जो नीचे लीडर्स हैं वो भी यही काम करते हैं, यू टर्न लेते हैं, और ऐसा यू टर्न लेते हैं कि अगले बंदों को समझ नहीं आती कि करे तो क्या करे। हालात इस तरह के क्रिएट कर दिए गए, और फिर ये मैसेज लाउड एंड क्लियर है, लाउड एंड क्लियर मैसेज है रियासत की तरफ से कि जो भी मामला होगा, जो भी सूरत हाल होगी, जो भी इसमें चीज़ें आएंगी, वो उसमें किसी तौर पर भी कानून और आइन से बाहर जो है वो नहीं जाया जाएगा। आइन और कानून के मुताबिक ही चीज़ें जो हैं वो होंगी, उससे बाहर नहीं निकला जाएगा। ये क्लियर कट बात है। 9 मई 26 नवंबर इसके मुजरम, इनको सज़ा देना, इनको माफ़ी देना, सिस्टम को तस्लीम करना, यही निज़ाम चलेगा। इससे हटकर और कोई मुतालबा मावरा आइन और कानून होगा वो कतई तौर पर नहीं माना जाएगा। ये एक क्लियर कट एक स्टेटमेंट जो है वो पॉलिसी है, और उसके ऊपर कोई बात नहीं होगी। इस तमाम तर सूरत हाल में हमने आज दावत दी है, और हम शुक्रगुजार हैं शौकत प्राचा साहब के। सीनियर एंकर हैं, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया नगार हैं, आज टीवी से माशाल्लाह ताल्लुक़ है, अपना प्रोग्राम करते हैं, और सहाफ़ती हलकों में इनका नाम इंतहाई मोतबर है भी, और ये ख़ुद भी एक अच्छे इंसान है। शौकत प्राचा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। कैसे देखते हैं कि ये जो PTI और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये मुज़ाकरात का जो ऊँट है ये किस करवट बैठेगा? क्या आपको लगता है हर रोज़ जो PTI की शराइत बदल रही हैं, मुतालबे नए से नए आ रहे हैं, तो क्या आप समझते हैं कि ऐसे में जो बातचीत है ये कामयाब हो सकी, जो कि पहले ही शराइत से शुरू हो रही है? ये ना हुआ तो ये नहीं होगा, ये ना हुआ तो ये नहीं होगा। तो आपकी अपनी असेसमेंट क्या है, ज़रा हमें तफसील से बताइएगा। क्या रियासत को अपने जो आइन और कानून है पाकिस्तान का उस पे ऊपर समझौता करना चाहिए? क्या रियासत को 9 मई पे समझौता करना चाहिए? क्या रियासत कोई मावराए आइन इकदाम उठाकर 9 मई के मुजरमों को एग्जेक्टिव आर्डर के जरिए रिलीफ दे सकती है? तो ये वो तमाम तर सूरत हाल है प्राचा साहब जो मैंने आपके सामने रखी है। 3-4 सवाल मैंने इकट्ठे कर दिए, तो अब आप उनका जो है वो तफसीली जवाब दे दें। तो जी प्राचा साहब। मुल्क में इस वक्त सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे हैं। मैं ये तो नहीं कह सकता कि ख़त्म हो गए हैं, हिचेज हैं अपनी जगह पर, लेकिन पहला राउंड भी हुआ, दूसरा राउंड भी हुआ हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का। 2-3 चीज़ें हैं जो बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं और बेसिक हैं। नंबर 1, ऑब्वियसली मुज़ाकरात बहुत ज़रूरी हैं, और मुल्क जिस मकाम पे खड़ा है,
ملک جس کرائسس سے گزرا ہے، خدا نخواستہ ڈیفالٹ کرنے کی خواہشات تھیں لوگوں کی، وہ نہیں ہوا پاکستان. سری لنکا بنائے جانے کی خواہشات تھیں، وہ پاکستان نہیں بنا. الحمدللہ پاکستان ان مراحل سے نکل آیا. $1 بلین IMF سے لینے کے لیے کیا جتن کیے گئے، لیکن اب $7.8 بلین کا ایگریمنٹ ہو چکا، پیکیج ہے باقاعدہ. لیکن جہاں مذاکرات کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، وہیں پر مذاکرات کے لیے جو ون ون سینیریو ہوتا ہے، یا دونوں فریقین کی یا فریقین کی سیٹسفیکشن کے حوالے سے بہت ضروری ہے کہ کلیئرٹی ہو. اور کلیئرٹی کیا ہے کہ ملک کی سالمیت، ملک کا وقار، ریاست کا بھرم اور ریاست کے ڈھانچے کو اگر کوئی نقصان پہنچانے کے لیے کنسیشن مانگ رہا ہے تو ریاست کو ایک فیصلہ ضرور کرنا ہوگا، حکومت کو بھی ایک فیصلہ کرنا ہوگا کہ اگر فرض کیا 9 مئی جیسا سانحہ ہوا پاکستان میں جس کا کبھی کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا، اگر ان مذاکرات کے نتیجے میں whosoever and whatsoever جو کلپریٹس تھے، اگر ان کو واقعتاً وہ ملوث تھے اور ان کو اگر رعایت دی جاتی ہے فار دا سیک آف اکاموڈیشن آف پارٹی، تو یہ ایک بڑا بیڈ پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا جس کی پھر مستقبل میں بھی ریمیفیکیشنز جھیلنا پڑے گی، بھگتنا پڑیں گی. اسی طرح سے جو آئین اور قانونی معاملات ہیں وہ آئینی اور قانونی طریقے سے حل ہونے چاہیے، نہ کہ ایکسٹرا مائل پی ٹی آئی حکومت کو جا کر فیور دے یا حکومت پی ٹی آئی کو فیور دے. جو ملک کا قانون ہے، جو ملک کا آئین ہے، مثلا 26ویں آئینی ترمیم کی میں ایک اور ایگزامپل دے دیتا ہوں. 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ باقاعدہ پارلیمان نے 2/3 میجورٹی سے پاس کی ہے. کوئی اس پارلیمان کو درست سمجھتا ہے یا نہیں سمجھتا؟ اس سے ہٹ کر یہ پارلیمان حقیقت ہے آج کی. اور اسی طرح 26ویں آئینی ترمیم بھی بڑی حقیقت ہے کہ اسی پارلیمان نے 2/3 میجورٹی سے پاس کیا. وہ ایک ایگزیکٹو آرڈر سے ختم نہیں کی جا سکتی 26ویں آئینی ترمیم. اگر کسی نے ریپیل کرنا ہے تو وہی جو آئینی طریقہ ہے اسی کے مطابق اس کو پروسیس کرنا ہوگا. میں صرف یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ملک کے آئین اور قانون پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. ملک کے آئین اور قانون کے تحت ہی یہ معاملات حل ہونے چاہیے. حل میں ضرور چاہتا ہوں. جس طرح ریاست نے ایک پالیسی اپنائی تھی 0 ٹالرنس فار ٹیررزم، اور اس پالیسی کے تحت ہی بہت قربانیاں بھی دی گئیں. سوات آپریشن میں قربانیاں ہوئیں، نارتھ وزیرستان آپریشن میں قربانیاں ہوئیں، دیگر آپریشن میں قربانیاں ہوئیں. لیکن ایک فرم ڈیسیشن تھا کہ ہم جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے، جو ریاست پاکستان کے خلاف ہتھیار اٹھاتے ہیں، ان کے ساتھ نہیں ہمارا بن سکتا. یہی ایک پالیسی ہے جو ہر حوالوں سے اپنائی جانی چاہیے کہ ملک کا آئین مقدم ہے، ملک کا قانون مقدم ہے. آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اگر کوئی مذاکرات کرتا ہے تو ضرور مذاکرات کا راستہ دینا چاہیے، مذاکرات کے لیے اقدامات کرنے چاہیے جن کو ہم CBMs کہتے ہیں، بٹ ناٹ آؤٹ آف کانسٹیٹیوشن اینڈ دی لاز آف پاکستان.